बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें PSL सीजन 10 के हवाले से। लाहौर कलंदर्स बामुकाबला कराची किंग्स। कलंदर्स फैन कलंदर्स की जीत के लिए पुरज़म है, कराची किंग्स भी जोर लगाएगी। अब इस हवाले से मजीद का तफसीलात हैं, जानते हैं हसनैन ओलग से। जी हसनैन, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज लाहौर कलंदर्स और कराची किंग्स के माबैन खेला जाने वाला जो मैच है इंतहाई दिलचस्प मरहले में दाखिल हुआ है कि दोनों जो टीमें हैं वो अगले राउंड के लिए आज जोर आजमाते हुए हमें दिखाई देंगे। अगर लाहौरियों की बात की जाए तो उनके जो दिल हैं वो लाहौर कलंदर्स के साथ धड़कते हैं और जो शायकीन क्रिकेट हैं वो स्टेडियम में जाकर मैच देखने के लिए बेताब हैं। कुछ ऐसे ही जो कलंदर फैंस हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू का सिलसिला करते हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा, कराची किंग्स के साथ आज मैच है लाहौर कलंदर का, कितने एक्साइटेड हैं आप? जी बहुत एक्साइटेड है। मेरे ख्याल है PSL का सबसे टकरे का मैच है वो लाहौर का और कराची का है। ये जैसे इंडिया पाकिस्तान की राइवलरी है तो ये दो शहरों की राइवलरी है, तो हम लाहौर का सपोर्ट कर रहे हैं और शाहीन अफरीदी जो है वो हमारे स्टार हैं और दूसरा फ़खर ज़मान को हम सपोर्ट करेंगे। उम्मीद है ये दोनों जो है आज बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। उम्मीद है जी दोनों अच्छा परफॉर्म करेंगे। आप क्या कहेंगे, कौन सा मनपसंद प्लेयर है और किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? जी मैं लाहौर कलंदर को सपोर्ट कर रहा हूँ और मेरा फेवरेट प्लेयर शुरू से ही फ़खर ज़मान है। हम उसी के लिए आए हैं, उसी को देखने, उसकी बैटिंग देखने। क्या लगता है फ़खर क्या करेगा? फ़खर से उम्मीद है इंशाल्लाह कि वो पावर प्ले को अच्छा यूटिलाइज़ करेंगे और लोगों को एक अच्छा मैच देखने का मिलेगा। लोगों को जी एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा। भाई किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं, कौन सा फेवरेट खिलाड़ी है और स्टेडियम में जाके मैच देखने का जो एक एक्सपीरियंस है कैसा रहता है? मैं लाहौर कलंदर को सपोर्ट कर रहा हूँ और जो प्लेयर है वो सिकंदर रज़ा इस टाइम काफ़ी हॉट फॉर्म में है। उसके अलावा मैचेस का ऑब्वियस ही बात है क्योंकि सबसे बड़ा मैच है PSL का जो लाहौर और कराची का होता है, तो ऑब्वियस ही बात है कि मज़ा काफ़ी आएगा, इलेक्ट्रीफाइंग होगा स्टेडियम और अभी ही काफ़ी भर गया होगा, तो उम्मीद है कि काफ़ी इंजॉय होगा। उम्मीद है फैंस को कि काफ़ी इंजॉय होगा। लाहौर कलंदर्स के ये फ़ैन थे हमारे साथ मौजूद, यकीनी तौर पर लाहौर में हम मौजूद हैं और लाहौर कलंदर्स को सपोर्ट कर रहे हैं। बड़ी तादाद में जो फैंस हैं वो स्टेडियम का रुख कर रहे हैं, वहाँ पर जाकर अपने मनपसंद खिलाड़ियों को बकअप भी करेंगे, टीम को सपोर्ट करेंगे, नारेबाजी भी होगी और यकीनी तौर पर ये आज का जो मैच है वो बड़ा एक्साइटेड होने वाला है। इस वजह से जो कलंदर फैंस हैं वो काफ़ी पुर उम्मीद हैं कि आज जो लाहौर कलंदर्स हैं ये मैच जीत कर अगले राउंड के लिए खुद को मनवाएगी। जी बिल्कुल, लाहौर कलंदर्स और कराची किंग्स के दरमियान कांटेदार मुकाबला होगा। हसनैन ओलग हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया आपका। CCPO बिलाल सदीक कमियाना की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर अतहर वहीद, DIG एडमिन इमरान किश्वर ने शिरकत की। DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान रज़ा, DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान भी मौजूद थे। SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद, SSP ऑपरेशंस तसव्वुर इकबाल ने शिरकत की। SP CCD 1 शाहमीर खालिद, SP CCD 2 अब्दुल हन्नान ने भी शिरकत की। SP CCD 3 आफ्ताब अहमद फुल्लरवान, SP डॉल्फिन अरसलान जाहिद भी मौजूद थे। इजलास में अमन अमान के मजमूई सूरत हाल समेत दीगर पेशावराना अमूर का जायजा लिया गया। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के तंजीमी ढांचे और SOPs पर ब्रीफिंग दी गई। डिस्ट्रिक्ट पुलिस और क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के बाहमी रवाबत और मुख्तलिफ अमूर भी ज़ेर गौर आए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस और क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट में कोऑर्डिनेशन मौसर बनाने पर तबादला ख्याल किया गया। DIG इमरान किश्वर, डिस्ट्रिक्ट पुलिस और CCD के माबैन फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिए गए हैं। CCPO के अफसरान को मुकदमात पर पेशरफ्त पर बाकायदगी से ब्रीफिंग की हिदायत भी जारी की गई है। CCD और डिस्ट्रिक्ट पुलिस के माबैन इंफॉर्मेशन शेयरिंग और मुसलसल राबते की हिदायत भी जारी की गई। बाहमी इश्तराक और ताउन से क्राइम कंट्रोल में बेहतरी आएगी। CCPO लाहौर की जानिब से कहा गया, मुश्तरका काविशों से जुराइम की रोकथाम और क़याम अमन में मदद मिलेगी। CCPO की जानिब से ये भी कहा गया। MD वासा गुफरान अहमद का ख्याबान फरदोसी जोहर टाउन ट्रंक सेवर काम का मुआयना। DMD वासा अब्दुल लतीफ़ और नेस्पाक हुकाम भी मौके पर मौजूद थे। एक्सियन जोहर टाउन ने MD वासा को पेशरफ्त से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। ख्याबान फरदोसी पर सीवरेज लाइन पर केसिंग का काम जारी है। ब्रीफिंग में बताया गया ख्याबान फरदोसी पर 3 जगहों पर बैक वक्त काम जारी है। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं दुर्रे नयाब से। जी दुर्रे नयाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, MD वासा गुफरान है बंदे ख्याबान फिरदौसी सीवर तब्दीली मनसूबे का तफसीली दौरा किया, जहाँ पे एक्सचेंज जोहर टाउन को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मनसूबे पर काम जारी है। केसिंग का काम इस वक्त किया जा रहा है, जबकि 3 मकामात पे खोद कर
سیور ڈالا جا رہا ہے، اور جب ان کو فل کیا جائے گا، بیچ فل کر کے چھوڑ دیا جائے گا تو وہاں پہ ٹریفک بحال کرا دی جائے گی، پھر نیکسٹ پوائنٹس پہ کھول دیا جائے گا. اسی طرح یہ MD واسا کا کہنا تھا کہ پروجیکٹ کو ہر صورت بر وقت مکمل کریں اور جو ڈیڈ لائن مقرر کی گئی ہے اس سے پہلے کرنے کی کوشش کریں. مین روڈ ہے، مین آرٹری ہے، ٹریفک پریشر زیادہ ہے، اس کو مینیج کیا جائے. یہاں پہ کسی قسم کی کوتاہی یا مٹیریل میں کسی قسم کی ہیرا پھیری برداشت نہیں کی جائے گی. MD واسا نے واضح طور پہ اپنے اسٹاف کو اور کنٹریکٹرز کو اس بارے میں آگاہ کر دیا ہے. جی ٹھیک ہے درے نیا، بہت شکریہ آپ کا. فیروزپور روڈ پر سوئی گیس کے لیکیج مرمتی کام کے باعث اہم علاقوں کی گیس بند. کاہنا کاچا، پنجو پنڈ، شالیمار ٹاؤن اور احمد پارک کی گیس بند ہے. بحریہ نشیمن، سینٹرل پارک، پام سٹی، جھلکے گاؤں، بدو کی، ریحان گارڈن والوں کو مشکلات کا سامنا ہے. SNGPL کے مطابق گیس رات 9 بجے تک بند رہے گی. مرمتی کام کے باعث 4 بجے سے لے کر 9 بجے تک گیس بند ہوگی. اطراف کے بعض علاقوں میں گیس پریشر کم ہوگا. متاثرہ علاقوں میں کوٹ نبی بخش، پرسرام، سویاسل اور پنڈو کی گاؤں شامل ہیں. بحریہ نشیمن، سینٹرل پارک، پام سٹی، جھلکے گاؤں، بدو کی ریحان گارڈن، کاہنا کاچا، پنجو پنڈ، شالیمار ٹاؤن اور احمد پارک سمیت دیگر علاقوں میں بھی گیس بند ہوئی. ترجمان کے مطابق مرمتی کام تیزی سے جاری ہے. متاثرہ علاقوں میں گیس جلد بحال کر دی جائے گی. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر ناکہ بندی 8,000 لیٹر ملاوٹی دودھ تلف کر دیا گیا. فوڈ سیفٹی ٹیموں کی جانب سے کارروائی کی گئی. لاہور میں دودھ سپلائی کرنے والی 30 گاڑیوں میں موجودہ 70,000 لیٹر دودھ چیک کیا گیا. تلف کردہ دودھ میں پانی کی ملاوٹ سے قدرتی فیٹ کی کمی پائی گئی. دودھ کو جدید ترین لیکٹوسکین اور لیبارٹری میں ٹیسٹ کیا گیا ہے. ملاوٹی دودھ نواحی علاقوں سے لاہور کے مختلف دکانوں پر سپلائی کیا جانا تھا. DG فوڈ اتھارٹی نے کہا دودھ ہماری بنیادی غذا ہے. ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی. معیاری اشیاء کی فراہمی یقینی بنانے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز مالی کا حلقہ N119 کا دورہ. دروگا والا، مومن پورہ، محمود بوٹی میں ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا. وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے UC 138 دروگے والا مومن پورہ کا دورہ کیا. کارکنان نے پھولوں سے استقبال کیا. علی پرویز ملک نے سیوریج پائپ لائن ترقیاتی منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا. پارلیمانی سیکرٹری ملک وحید، اکرم گجر، ملک صدیق اکبر، مطلوب جٹ سمیت دیگر موجود تھے. لیگی رہنماؤں نے ترقی کا سفر جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا. اس مقصد کے اوپر، آپ کی ایکسپورٹ کو بڑھانے کی کوشش کے اوپر انشاءاللہ تعالی بھرپور آپ کو ایفرٹ نظر آئے گی، اور انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ بھائی ان ساتھیوں کی مدد کے ساتھ آپ کے سارے مشورے ان کی آواز بھی بنے گا، اور آپ کو یقین دہانی کراتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ تعالی ان کو حل کر کے بھی دکھائے گا انشاءاللہ تعالی. علی پرویز ملک اور میں آپ کا خادم ایک ایسی ٹیم بنی اللہ کے فضل و کرم سے کہ اب بات صرف اسی سیوریج پر نہیں رکے گی انشاءاللہ تعالی. اب بات جو ہے وہ پورے حلقے میں ترقیاتی کاموں کے انبار لگائے گی انشاءاللہ تعالی. علی پرویز ملک اور ملک وحید UC 135 محمود بوٹی بھی گئے. علاقے میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا. فضل ربی، رانا شاہد صفدر، رمضان بھٹی، میاں امجد شفقت سمیت دیگر بھی موجود تھے. کیمرامین احمد علی کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. وزیر اعظم شہباز شریف کی سابق وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کے ہمراہ سینئر صحافی تجزیہ کار عمران یعقوب خان کے گھر ویلنشیا ٹاؤن آمد. وزیر اعظم نے عمران یعقوب کو ان کی بیٹی کی شادی کی مبارکباد دی. وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف سینئر صحافی تجزیہ کار عمران یعقوب خان کے گھر گئے. وزیر اعظم نے سینئر صحافی عمران یعقوب اور اہلیہ کو ان کی بیٹی عائشہ عمران کی شادی کی مبارکباد دی اور نو بیاہتا جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. دلہا محمد مہد سعادت، دلہن عائشہ عمران سعادت، اعجاز قریشی، طاہر یعقوب خان، میاں محمد سعید، عبدالرحمن عمران بھی موجود تھے. وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے اہل خانہ کے ساتھ وقت گزارا. وزیر اعظم نے دعا کی کہ ہم سماجی بندھن دونوں خاندانوں کے لیے ڈھیروں خوشیوں کا باعث بنے. حمزہ شہباز نے جوڑے کو پیار کیا، تحائف اور گلدستے پیش کیے.
इमरान की शादी की मुबारकबाद दी और नौब्याहता जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। दुल्हा मोहम्मद महद सादत, दुल्हन आयशा इमरान सादत, एजाज कुरैशी, ताहिर याकूब खान, मियाँ मोहम्मद सईद, अब्दुर्रहमान इमरान भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने अहले खाना के साथ वक्त गुजारा। वज़ीर आज़म ने दुआ की कि अहम समाजी बंधन दोनों ख़ानदानों के लिए ढेरों खुशियों का बाइस बने। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफिर हुसैन से चीन के मुतअद्दिद सरमायाकार कंपनीज़ के हुकाम की मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौक़े पर बातचीत हुई। चीन के सरमायाकारों ने सोलर एनर्जी, EV सेक्टर, फार्मास्यूटिकल और दीगर शोबों में सरमायाकारी का इंदिया दिया। सरमायाकार कंपनीज़ पहले मरहले में असेंबलिंग, दूसरे मरहले में मैन्युफैक्चरिंग और तीसरे मरहले में टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगी। ये कंपनीज़ मुकामी सरमायाकारों के साथ जॉइंट वेंचर भी करेंगी। सूबाई वज़ीर चौधरी शाफिर हुसैन का कहना था कि चीन की वीवो मोबाइल फ़ोन कंपनी ने इंडस्ट्रियल स्टेट फैसलाबाद में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की तामीर शुरू कर दी है। उन्होंने मज़ीद कहा, वज़ीर आला की हिदायत पर कायद-ए-आज़म बिजनेस पार्क शेखोपुरा में गारमेंट सिटी बन रहा है। यहाँ 130 एकड़ रकबे पर फार्मास्यूटिकल वैली भी बनाएंगे। चीनी सरमायाकारों का कहना था कि पंजाब पाकिस्तान का बड़ा सूबा है, इसके साथ इश्तराक चाहते हैं। मुलाकात के मौके पर साबिक MNA मोहम्मद हामिद, पंजाब यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर प्रोफेसर मोहम्मद क़य्यूम और पंजाब सरमायाकारी बोर्ड के डायरेक्टर डॉक्टर इमरान हाशमी मौजूद थे। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की मरहूम प्रोफेसर साजिद मीर के घर आमद। साजिद मीर के अहले खाना से इजहार अफसोस किया और फातिहा खानी की। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलिक रशीद अहमद खान के हमरा सियालकोट में मरहूम सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर के घर गए। प्रोफेसर साजिद मीर के इंतकाल पर उनके साहबजादे अहमद साजिद मीर से अफसोस का इजहार किया। स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा कि अमीर मरकजी जमीयत अहले हदीस प्रोफेसर साजिद मीर की दीनी और सियासी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। मरकजी दफ्तर PP 158 लिदड़ में MNA MPA चौधरी नवाज ने खुली कचहरी का इनेकाद किया। अवामी मसाइल सुनने और जल्द मसाइल हल करने का वादा किया। MPA चौधरी नवाज लिदड़ ने खुली कचहरी लगाई। खुली कचहरी में लीगी रहनुमा असलम अंसारी, रमज़ान मस्ताना, जुबैरा, सिफ रफ़ीक, सग़ीर मुगल, मोहम्मद रफ़ीक, मलिक रमज़ान समेत दीगर ने शिरकत की। हल्के में सीवरेज, वाटर सप्लाई, टूटी सड़कों समेत दीगर मसाइल पर गुफ्तगू हुई। MPA चौधरी नवाज ने जल्द अवामी मसाइल हल करने का वादा किया। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर मलिक सैफ अल मुल्क होकर के एजाज में तकरीब। GM इफ्राहिम ट्रेवल्स मियाँ मोहम्मद इफ्राहिम, मलिक रहमत, एहसन भट्टी, मोहम्मद उमैर सआदत, हाजी नुसरत, हाजी सलीम ने शिरकत की। कोऑर्डिनेटर मलिक सैफ अल मुल्क होकर NA 126 मियाँ नाइम ने तकरीब का एहतमाम किया। मलिक जाहिद, हाफिज अबू बकर हसनैन समेत जोहटाउन से लीगी कारकुनान ने शिरकत की। हल्के में जारी तरक्याती कामों बारे गुफ्तगू की गई। लीगी कारकुनान ने हल्के की ताजर बरादरी को दरपेश मसाइल बारे भी आगाह किया। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर सैफ अल मुल्क होकर ने हल्के के अवाम और ताजर बरादरी को दरपेश मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई। मुआवने खसूसी बराए सियासी अमूर ज़िशान मलिक ने रुकनी असम्बली शुएब सिद्दीकी के हमरा शालामार जोन का दौरा किया। तरक्याती मनसूबों का जायजा लिया और आवाम से तरक्याती मनसूबों पर राय भी ली। वज़ीर आला पंजाब के मुआवने खसूसी बराए सियासी अमूर ज़िशान मलिक ने लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत शालामार जोन का दौरा किया। MC अलवासा और दीगर मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने मुआवने खसूसी को तरक्याती मनसूबों पर पेशरफ्त से आगाह किया। दौरे के दौरान रुकने सूबाई असम्बली शुएब सिद्दीकी, असिस्टेंट कमिश्नर शालामार साकिब तराजी, मुस्लिम लीग नून के बल्दियाती नुमाइंदे और कारकुन भी मौजूद थे। ज़िशान मलिक ने मुख्तलिफ गलियों में जारी तरक्याती मनसूबों का जायजा लिया और बाज़ का इफ्तिताह भी किया। रुकने कौमी असम्बली चौधरी वसीम कादर की क़यादत में दफ़ाए पाकिस्तान रैली का इनेकाद। रैली शालीमार चौक से शुरू होकर लाहौर प्रेस क्लब पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। दफ़ाए पाकिस्तान रैली में हल्का NA 119 के लीगी कारकुनात समेत सिविल सोसाइटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। चौधरी वसीम कादर ने कहा, सिपा सलार जनरल आसिम मुनीर एक निडर और अजीम लीडर हैं। कौम उनका एहसान कभी नहीं भूलेगी, जिन्होंने भारत को हर बार का मुंह तोड़ जवाब दिया। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के मशकूर हैं, जिन्होंने ऐन वक्त अब्दाली मसाइल का कामयाब तजर्बा किया। आज की रैली का मकसद था कि मेरे इलाके के गयूर अवाम का ये पुरजोर इसरार था कि हमें अपनी अफवाज पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए, इनकी यकजहती के लिए रैली निकालनी चाहिए। तो आज आपने देखा कि सैकड़ों बल्कि हज़ारों की तादाद में लोग खुद ब खुद आए, कोई मूवमेंट नहीं थी, कुछ कहा नहीं गया।
کیونکہ لوگ افواج پاکستان سے محبت کرتے ہیں. آج جو پوزیشن ہے پاکستان کی افواج کی وہ پوری دنیا جانتی ہے کہ اس سے بہتر کوئی فوج دنیا میں موجود نہیں ہے. پاکستان اور بھارت کی حالیہ کشیدگی پر نولکھا چرچ میں مسیحی برادری کی ریلی. نولکھا پریسبیٹرین چرچ آف پاکستان ڈاکٹر مجید ایبل کی قیادت میں ریلی نکالی گئی. ریلی میں پاکستان اور پاک فوج کی سلامتی کے نعرے لگائے. پاکستان اور بھارت کی حالیہ کشیدگی پر نولکھا چرچ سے مسیحی برادری نے ریلی نکالی. ریلی کی قیادت ڈاکٹر مجید ایبل نے کی. ریلی میں پاکستان اور پاک فوج کے سلامتی کے نعرے لگائے گئے. پاک فوج سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ریلی نکلسن روڈ سے واپس چرچ میں اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں مسیحی برادری کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی. ڈاکٹر مجید ایبل نے کہا ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. لاہور کے تمام چرچ پاک فوج کے ساتھ ہیں. چرچ آف پاکستان کے زیر اہتمام افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے پریس کلب سے چیرنگ کراس چوک تک ریلی نکالی گئی. شرکا نے افواج پاکستان کے حق میں فلک شگاف نعرے لگائے. بھارت کے جنگی جنون کی پرزور مذمت کی. ریلی کی قیادت سیکرٹری چرچ آف پاکستان پاسٹر شہزاد نے کی. ریلی میں مسیحی مرد و خواتین اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے شرکت کی. ریلی کے شرکا نے بھارت کی جانب سے سینتاس معاہدے کی خلاف ورزی سمیت دیگر غیر قانونی اقدامات کی مذمت کی. پاسٹر شہزاد نے کہا بھارت سن لے پاکستانی قوم رنگ، نسل، ذات پات اور مذہب سے بالا تر ہو کر پاکستان کے جھنڈے تلے متحد ہے. پی سی ہوٹل میں آر سی جی پراپرٹیز کے زیر اہتمام دبئی پراپرٹی شو کا انعقاد کیا گیا. سی ای او آر سی جی مجاہد علی، ہیڈ آف سیل شاہ رخ ملک سمیت دیگر نے شرکت کی. دبئی کے ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں سرمایہ کاری کے خواہش مند افراد کو آسان اور محفوظ سرمایہ کاری سے متعلق آگاہی فراہم کی گئی. پی سی ہوٹل میں آر سی جی پراپرٹیز کے زیر اہتمام دبئی پراپرٹی شو کا انعقاد ہوا. سی ای او آر سی جی مجاہد علی، ہیڈ آف سیلز شاہ رخ ملک اور سیل اینڈ مارکیٹنگ ایگزیکٹو رحمان علی سمیت دبئی میں ریئل اسٹیٹ مارکیٹ میں سرمایہ کاری کی خواہش مند افراد نے شرکت کی. ماجد علی نے کہا پراپرٹی شو کا مقصد شرکاء کو دبئی میں آسان اور محفوظ سرمایہ کاری کے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں رہنمائی فراہم کرنا ہے. ہمارا جو پرپز ہے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، لوگوں کو بتانا کہ ریئل اسٹیٹ میں، دبئی کی ریئل اسٹیٹ میں لوگ کیسے انویسٹ کر رہے ہیں اور کیسے پیسہ بنا رہے ہیں. تو الحمدللہ کل بہت اچھا رسپانس رہا. بہت سارے لوگ جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی ان سے زیادہ لوگ آئے، اور حالانکہ کافی آپ کو پتا پی ایس ایل چل رہا ہے، کافی رستے بند ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگوں نے بہت اچھا رسپانس دیا. ہیڈ آف سیلز شاہ رخ ملک نے کہا شرکاء کو صحیح جگہ سرمایہ کاری کرنے سے متعلق آگاہ کیا جا رہا ہے. ہمارا پرپس یہ ہے کہ لوگوں کو پراپرلی گائیڈ کیا جائے تاکہ دے کین ٹیک اے پراپر موو اینڈ دے کین سلیکٹ دا پراپر پراپرٹیز، پراپر لوکیشنز. سو اس لیے ہم لوگوں نے یہ ایک ایونٹ آرگنائز کیا ہے تاکہ ہم پراپرلی لوگوں کی انویسٹمنٹس کو رائٹ پلیس پہ الوکیٹ کروا سکیں. سیلز اینڈ مارکیٹنگ ایگزیکٹو رحمان علی کا کہنا تھا دبئی میں سرمایہ کاری نہ صرف محفوظ ہے بلکہ 2 ملین کے انویسٹمنٹ سے گولڈن ویزا بھی مل رہا ہے. 2 ملین سے آپ کو گولڈن ویزا مل رہا ہے، اور آپ کو ہی نہیں، آپ کی پوری فیملی کو گولڈن ویزا مل رہا ہے جو کہ 10 سال کے لیے ویلڈ ہوگا. اور یہ جو آپ کو کیپٹل اپریسیشن ہے اس میں بہت زیادہ ہوتی ہے. 30 to 40% آپ کو جو بھی آپ کی پراپرٹی لے رہے ہیں اس میں آپ کو 30 سے 40% کیپٹل اپریسیشن مل رہی ہوتی ہے. شرکا نے کہا آر سی جی سرمایہ کاری کے لیے بہت اچھا ہے. انویسٹمنٹ کے لیے بہت اچھے مواقع یہ دے رہے ہیں. پروجیکٹ ڈیولپرز یہاں پہ موجود ہیں، گائیڈ لائن بہت اچھی مل رہی ہے. بہت اچھا پروگرام جو آر سی جی گروپس نے، پراپرٹی گروپس نے یہ ڈیزائن کیا ہے، بہت اچھا چل رہا ہے. دبئی شو کے ذریعے شرکاء کو اربوں روپے کی سرمایہ کاری کا موقع ملے گا. آر سی جی پراپرٹی صارفین کی سہولت کے لیے قبضے کے بعد ادائیگی پر مبنی پیمنٹ پلان بھی متعارف کروا رہے ہیں. کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ سمرا فاطمہ، سٹی 42. لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی میں 20ویں کانووکیشن کی تقریب کا دوسرا اور اختتامی روز. کانووکیشن میں مختلف شعبوں میں 1510 ڈگریاں دی گئیں. تفصیلات اس رپورٹ میں. کالج فار وومن یونیورسٹی میں 20واں کانووکیشن کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. کانووکیشن میں مختلف شعبوں میں 1510 پی ایچ ڈی کی 94 اور 748 طلبات میں میڈلز اور رول آف آنر دیے گئے. تقریب میں وائس چانسلر ڈاکٹر عظما قریشی، دین ڈاکٹر فریہ کاظمی اور معروف موٹیویشنل اسپیکر قاسم علی شاہ نے شرکت کی. قاسم علی شاہ نے کہا لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی سے 4 سال سے وابستہ ہیں. پچھلے 4 سال سے قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن لاہور کالج وومن یونیورسٹی کو اسکالرشپ دے رہی ہے بچیوں کو، اور مجھے کبھی بھی یہاں اسٹیج پہ یا کسی کلاس روم میں کھڑے ہو کے بات کرنے کا موقع ملا تو میں نے بڑے فخر سے یہ بتایا کہ میری فیملی کی، میری سسٹر ان لا، میری مسز اس یونیورسٹی سے پڑھی ہیں. میرے لیے اعزاز کی بات ہے. اور میری بیٹی کرسنٹ میں پڑھتی ہے. میں وش کرتا ہوں کل کو انشاءاللہ وہ بھی یہاں پر آئے گی، اس یونیورسٹی سے انشاءاللہ پڑھے. ایفیلیٹڈ 3
कॉलेजेस की 1646 तलबात को भी डिग्रियों से नवाजा गया। मुझे यहाँ से आज डिग्री मिली है और बहुत अच्छा लग रहा है। मैं यही आने वाले स्टूडेंट्स को कहूँगी यहाँ से आके आप लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन से यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करें और आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहेगा। आई एम वेरी हैप्पी दैट थ्रू आउट माई जर्नी आई लर्न सो मैनी थिंग्स एंड अल्हम्दुलिल्लाह के मैंने ये अचीवमेंट की है। तकरीब में डीन हुमैरा खान, रजिस्ट्रार उज़मा बतूल, कंट्रोलर इम्तिहानात अफशीन डॉक्टर आमना अजीम और सीनियर फैकल्टी भी शरीक थी। कैमरामैन साकिब के साथ अफिया रिजवान, सिटी 42 लाहौर। अम्बाला आरआई इंटरनेशनल लाहौर के ज़ेर-ए-तमाम 10वां सालाना कन्वेंशन तंजीम की बेहतरी और दरपेश मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। इकबाल टाउन में मुनक्कदा सालाना कन्वेंशन में तंजीम के सदर मियाँ अब्दुल हई खालिद और नायब सदर आबिद रशीद ने शिरकत की। चौधरी आशिक, मियाँ महमूद इकबाल, नदीम खालिद, शाहिद नवीद, मोहम्मद जाहिद और रेयान बिलाल समेत खवातीन मेंबर भी शरीक हुई। मियाँ अब्दुल हई खालिद ने कहा, अम्बाला आरआई इंटरनेशनल हर साल तंजीम के तलबा तालिबात के लिए नई स्कॉलरशिप्स फ्राहम करता है। अम्बाला आरआई इंटरनेशनल हर साल तंजीम के शिफाफ इंतखाबात करवाने पर यकीन रखता है। गर्मी बढ़ते ही ठंडे मशरूबात की मांग में इजाफा हो गया। शहरी बादाम और संदल के शरबत से लुत्फ अंदोज होकर गर्मी दूर भगाने लगे। गर्मी में ठंडे मशरूबात की मांग बढ़ गई। गर्मी से सताए शहरियों ने प्यास बुझाने के लिए कुदरती अज्जा से तैयार करदा संदल और बादाम के मशरूबात की दुकानों का रुख कर लिया। शहरियों का कहना है तवानाई से भरपूर संदल और बादाम का शरबत दिलो दिमाग को ताजगी फराहम करता है। गर्मी बहुत ज्यादा पड़ रही है तो माशाल्लाह शरबत पी रहे हैं। माशाल्लाह शरबत बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा है माशाल्लाह। तो इसके साथ जो है बहुत तबीयत फ्रेश हो जाती है। हर बंदा जो है ना, हर तबके का बंदा ताक पींदा है और प्यास ही बुझांदा है। गर्मी की शिद्दत थोड़ी इंसान अफा कर सकता। बच्चे भी मशरूबात से लुत्फानंदोज होते नजर आए। बच्चों का कहना है मशरूबात गर्मी भगाने के साथ साथ जायके से भी भरपूर हैं। गर्मी बहुत ज्यादा है तो हम अभी गुजर रहे थे तो हमने सोचा कि संदल का शरबत पी लें और बहुत टेस्टी है। आप भी आए यहाँ पे, आप भी टेस्ट करें और ये गर्मी के लिए बहुत बेहतरीन है। बहुत गर्मी थी तो ये लोग कहते हैं कि हमने शरबत पीना है, तो फिर मैंने कहा चलो रोक के इनको शरबत पिला दें। तो अच्छा था, बहुत मजे का शरबत था। महंगाई के दौर में 20 रुपए में मिलने वाला संदल और बादाम का शरबत शहरियों के लिए किसी नेमत से कम नहीं। कैमरामैन मकसूद भट्ट के हमरा, समरा फातिमा, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।